बिस्मिल्लाह मोमिनीन तशरीफ रखो। इसन लामा साहब के अलामा साहब तो बाद हूँ तुहाडे सामने शायरी दुनिया का बहुत वड्डा नाम मज़हब शिया का आली जनाब किबला शायरे वाले बैत सईद सादिक साहब अगे मुलतमिस हाँ ओ किबला जिक्र मुहम्मद वाल मुहम्मद बयान फरमान और इन्हां दे फौरन बाद आली जनाब किबला अलामा अख्तर अब्बास ज़ैदी साहब जिक्र मुहम्मद वाल मुहम्मद बयान फरमानगे। किबला दी आमद करना जरा नाराए तकबीर नाराए रिसालत दोवें हाथ जाके नाराए हैदरी बाबा जे बुलंद सलवात दी तिलावत फरमाओ। किबला शायरे अल बैत सईद अब्बास सादिक साहब आप जिक्र मुहम्मद वाल होंगे। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारा हैदरी बाबा दे बुलंद नारा हैदरी। पाक मालकन सादात अज़्ज़ाम का फ़र्श इंतज़ार आपका इस अज़ीम बारगाह में आना अपनी बारगाह में मकबूल फरमाए। कोई तारफ़ नहीं कोई हवाला नहीं, सबसे बड़ा हवाला ये है कि मालकों की नमाज पढ़ने के लिए कोई ज़ाकिर कोई आलम आपके सामने नहीं खड़ा। एक मातमी दस्त बदस्ता दो चार मिसरे सुना के आपसे दुआएं वसूल करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। जिन्हें पता है ऐनुल्लाह किसे कहते हैं, जिन्हें पता है जम्पुल्लाह किसे कहते हैं, जिन्हें पता है इज़्नुल्लाह किसे कहते हैं, उनके लिए चार मिसरे किबला आपकी इजाज़त से के टुकड़ों में मानते हो जो बेऐब नूर है। टुकड़ों में मानते हो जो बेऐब नूर है, जो लम यलिद का जाहिरो बातन गरूर है, और महदूद मत करो इसे हैदर का बोल कर, महदूद मत करो इसे हैदर का बोल कर, तेरा रजब खुदा के बदन का जहूर है। महदूद मत करो इसे हैदर का बोल कर, तेरा रजब खुदा के बदन का जहूर है। जाकिर साहब पाक मालकिन फातह शाम का मुसाहिब पढ़ रहे थे चार मिसरे बीबी की शान के शेर खालिक की नासिरा बेटी, शेर खालिक की नासिरा बेटी, आपने दीन यूं संभाला है और तुमने अकबर की परवरिश करके फिर से बीबी रसूल पाला है। तुमने नारा हैदरी, तुमने अकबर की परवरिश करके फिर से बीबी रसूल पाला है। सरकार चार मिसरे और के मनकबत हुस्न के खालिक की नहीं लिख पाया, मातमियों की नजर जवानों की नजर मनकबत हुस्न के खालिक की नहीं लिख पाया। पूछो शायर से ये तकलीफ भी क्या होती है, मनकबत हुस्न के खालिक की नहीं लिख पाया, पूछो शायर से ये तकलीफ भी क्या होती है। और मुझको फरमाने मोहम्मद ने बताया सादिक नात लिखना भी तो अकबर की सना होती है, नात लिखना भी हैदरी। मुझको फरमाने मोहम्मद ने बताया सादिक नात लिखना भी तो अकबर की सना होती है, देकर निवाले अपने करती है परवरिश, देकर निवाले अपने करती है परवरिश, काटा है पेट मकसदे शब्बीर के लिए और अपनी जरूरतों की उसे
نہیں رکھتی ہے پیسے ماں میری زنجیر کے لیے، اپنی ضرورتوں کی اسے فکر ہی نہیں، رکھتی ہے پیسے ماں میری زنجیر کے لیے۔ نام عباس ہے سنو میرا، وارث ان نماں کا بیٹا ہوں۔ نام عباس ہے سنو میرا، وارث ان نماں کا بیٹا ہوں۔ جس پہ ہے یہ گماں خدائی کو، ہاں اسی ہی خدا کا بیٹا ہوں۔ جس پہ ہے یہ گماں خدائی کو، ہاں اسی ہی خدا کا بیٹا ہوں۔ میں ایک گزارش کرنا چاہ رہا ہوں آپ سے، ذاکر وہ نہیں ہوتا جو بانیان کے ممبر کو توڑ دے، ذاکر وہ بھی نہیں ہوتا جو اپنے ہاتھوں کو توڑ دے، ذاکر وہ بھی نہیں ہوتا کہ جس طرف آل محمد بیٹھے ہوں ان لوگوں کو تو تو کر کے بلائے۔ ادیب لوگ ہیں، ادب سنا کریں۔ نعرہ مجھ پہ احسان نہیں، نعرہ آپ پہ احسان ہے۔ نام عباس ہے سنو میرا، وارث ان نماں کا بیٹا ہوں۔ اور جس پہ ہے یہ گماں خدائی کو، ہاں اسی ہی خدا کا بیٹا ہوں۔ سرکار شب عاشور کا خطبہ صرف ایک بند فضائل کا، ایک بند مصائب کا، دنیا خطابت کا بہت بڑا نام، میں پیشانی کے طور پہ حاضر ہوں۔ قبلہ آپ اس کا ساتھ مفصل کلام کریں گے۔ نام عباس ہے سنو میرا، وارث ان نماں کا بیٹا ہوں۔ جس پہ ہے یہ گماں خدائی کو، ہاں اسی ہی خدا کا بیٹا ہوں۔ شب عاشور ہے، سرکار عباس کا خطبہ ہے، 9 لاکھ سامنے کھڑے ہیں اور سرکار اپنے بادشاہ کا تعارف کروا رہے ہیں اور اپنا تعارف کروا رہے ہیں۔ بادشاہ فرما رہے ہیں، آسمان کو زمین پہ دے ماروں، یہ تنابے میں توڑ سکتا ہوں، اور جسم بے چین ہی رہے سارے، روحیں ساری نچوڑ سکتا ہوں۔ مولا شبیر کا میں نوکر ہوں اور ان کی انا کا بیٹا ہوں۔ سب کا انجام جانتا ہوں میں، کیونکہ میں ابتدا کا بیٹا ہوں۔ نام عباس ہے سنو میرا، وارث نعرہ حیدری، وارث ان انا کا بیٹا ہوں۔ اور وہی شہنشاہ فرما رہا ہے کہ شام کو با وفا کے روزے میں ایک اداسی کی شام ہوتی ہے، در و دیوار بین کرتے ہیں، آ کے کربل میں شام روتی ہے، ایسا لگتا ہو جیسے کہتا ہو میں کسی بے ردا کا بیٹا ہوں۔ اور جس کی ساری قبولیت زخمی، ایسی زخمی دعا کا بیٹا ہوں۔ نام عباس ہے سنو میرا، فارس ہے ان نما کا بیٹا ہوں۔